हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। हाँ बंटी भाई बताइए। अभी पहलवी तर्जुमे को छोड़कर बाकी और तर्जुमे में देवबंदी अपना एक और साफ पढ़ा जो हदायत नंबर 3 का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि और तुम्हारे अगले पिछले गुनाह बख्शे गए। तो जब नबी गुनहगार हो गया तो फिर वो धर्म कैसा जिसके नबी गुनहगार है। अच्छा भाई ये बताइए, मसला वाकई आपको मतलब भाई समझना है या आपको मतलब इधर इधर की बात करना है, बहसबाजी करना है? देखिए भाई, बहसबाजी का मैं कायल नहीं हूँ। चलिए माशाल्लाह, मैं भी कायल नहीं। समझने के लिए अपनी बात अपनी तरफ से अपने जेब से मत समझाइएगा। नहीं, अपनी जेब से इंशाल्लाह आपको नहीं समझाएंगे, इंशाल्लाह कुरान हदीस की रोशनी में आपको बताएंगे, ठीक है भाई। देखिए आपने जो मतलब कहा कि आप लोगों का अकीदा ऐसा है कि मतलब आप लोग माज़अल्लाह नबी को मतलब भाई मासूम नहीं मानते, गुनाहगार मानते हैं, और ये सूरह फतेह की आयत नंबर 2 का जो तर्जुमा है वो हम लोगों का गलत है, आला हज़रत का सही है। तो भाई देखिए, तर्जुमा किसका सही है किसका मतलब भाई वो गलत है, वो हमें देखना पड़ेगा तफसीर में। और कुरान की तफसीर का जो सबसे पहला उसूल है वो है कुरान की तफसीर वो खुद कुरान की जो अगली आयत होती है उससे होती है। अगर कुरान की तफसीर कुरान की अगली आयतों से ना हो तो फिर कुरान की तफसीर अल्लाह के नबी की हदीस से होगी। इस चीज को आप मानते हैं? ठीक भाई, ये मेरा उसूल तो है नहीं भाई, ये ठीक है, ये तो अल्हम्दुलिल्लाह मुहद्दिसीन का उसूल है। पूरी आयत जब पढ़ी जाती है तो समझ में आ जाता है ना। तो सूरह फतेह की आयत नंबर 1 में है कि बेशक ए नबी हमने आपको खुली हुई फतेह अता की। और सूरह फतेह की आयत नंबर जो 2 है उसमें आपका हमारा इख्तिलाफ है। जो हमारा तर्जुमा है वो ये है कि ताकि अल्लाह आपके अगले पिछले ज़ंब को माफ कर दे। और आपका तर्जुमा ये है यानी कि आला हजरत का कि ताकि अल्लाह क्या हुआ, ताकि अल्लाह आपके सबब से लोगों के अगले पिछले गुनाह माफ कर दे। ज़ंब क्या होता है? ज़ंब ये बताइए। ज़ंब का माना जो होता है अरबी में, अगर आप इसको देखेंगे तो इसको बोलेंगे गुनाह, खता, कोताही, भूल चूक। वो उम्मती के लिए आएगा या नबी के लिए आएगा? यही तो ग्रामर समझ। तो यही तो मैं आपको बता रहा हूँ ना मेरे भाई। देखिए अल्लाह के नबी मासूम है। नबी के लिए सुन लीजिए बंटी भाई, मेरे प्यारे भाई, मैं सब बता रहा हूँ, आपको बोलने का मौका दूंगा। मैं पहले बोल लूँ फिर आप आराम से बोलिएगा। मैं इंशाल्लाह आपकी बात भी भाई मैं सुनूंगा समझूंगा, ठीक है। बात असल में ये है, जो ज़म है ज़म का जो माना है वो होता है गुनाह, खता, कोताही। तो अल्लाह के नबी भी चूंकि इंसान थे तो अल्लाह के नबी से भी भूल चूक हुई, ठीक। और इसका एग्जाम्पल भाई ये खुद अल्लाह ताला ने कुरान में दे दिया है कि अल्लाह के नबी की बीवियां लोग आपस में प्लानिंग करती हैं कि यार बताओ, एक बीवी बहुत अमीर है, अल्लाह के नबी उनके पास जाते हैं तो उनकी बीवी उनको जो शहद होती है, ठीक है, हनी, तो वो उनको शहद मतलब देती हैं। तो बाकी बीवियां लोग प्लानिंग करती हैं कि अल्लाह के नबी अब आएंगे तो हम लोग उनसे कहेंगे कि आपके मुंह से बात आ रही है, बदबू आ रही है, ठीक। तो अल्लाह के नबी कहते हैं कि आज के बाद में मैं शहद खाना छोड़ दूंगा। तो अल्लाह ताला को आयत को नाजिल करते हैं कि ए नबी, तुम कौन होते हो जिस चीज को मैंने हलाल कर दिया है तुम उसको अपने ऊपर हराम करने वाले। तो ये अल्लाह के नबी से एक खता हुई। तो अल्लाह के भाई मेरे, इसको खता कहा जाता है कि इसको फैसला कहा जाए कि आप नबी ने फैसला। भाई ये खता ही होती है, ठीक है। अल्लाह के नबी से नमाज में भूल चूक हुई तो हमें सजदा साहू का तरीका पता चला। चूंकि आप इंसान थे, इंसान होने के नाते अल्लाह के नबी से भी भूल चूक हुई। तो अल्लाह के नबी के मासूम होने की दलील है सूरह फतेह की आयत नंबर 2 कि अल्लाह ताला खुद कुरान में कह रहा है कि ए नबी, हमने आपके अगले पिछले तमाम ज़म को, गुनाहों को, खताओं को, कोताहियों को सब माफ कर दिया है। तो इस आयत से हमें पता चलता है कि अल्लाह के नबी मासूम है। अब आप अल्लाह के नबी को कौन सी आयत से मासूम मानते हैं? आपको क्या किसी मतलब भाई वो आसमान से फरिश्ते ने आके बताया कि हाँ अल्लाह के नबी मासूम है? भाई ये जो दलील है, इसी दलील की बुनियाद पे तो आप कहते हैं
اب چلیے ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں کہ یہ وہابیوں کا اور دیوبندیوں کا اور اہل حدیثوں کا ترجمہ غلط ہے، اعلیٰ حضرت کے ترجمے پہ آپ سے بات کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اعلیٰ حضرت کا جو ترجمہ ہے سورہ فتح کی آیت نمبر 2 کا، کہ اے نبی ہم نے آپ کے سبب سے لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے، تو یہ بتائیے آپ کے سبب سے یہ عربی کے کون سے پورشن کا اعلیٰ حضرت نے ٹرانسلیشن کیا؟ سب سے پہلے آپ کو بتانا ہے یہ۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جن لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو گئے وہ لوگ کون ہیں؟ تیسرا سوال یہ ہے کہ اگر لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو گئے ہیں تو روزہ، نماز، حج، زکات یہ لوگ کاہے کے لیے فالتو کر رہے ہیں؟ اگلے پچھلے گناہ تو معاف ہی ہیں، تبھی بھائی سب کے سب معصوم ہو گئے، پھر تو یہ کس کے گناہ معاف ہوئے ہیں؟ چوتھا سوال یہ ہے کہ اس آیت کے اوپر آپ اللہ کے نبی کی حدیث پیش کیجئے۔ سنیے، جو جنگ پہ گئے تھے لوگ، روشن فتح اللہ نے دیا بنا جنگ کے ہے۔ اعلیٰ حضرت کا ترجمے میں کیا ہے؟ آپ کے سبب سے لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے۔ وہاں پہ یہ نہیں اترا ہوا ہے جو لوگ جنگ میں شامل تھے ان کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے۔ آپ خود ترجمہ پڑھ لیجئے بھائی۔ الحمدللہ میرے پاس تو ٹوٹل کے ٹوٹل 32 جو ہوتے ہیں ٹرانسلیشن، میرے پاس 32 کے 32 موجود ہے الحمدللہ، انگلش سے لے کے اردو میں، عربی میں، آپ کو جو زبان چاہیے آپ کو میں اس میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ اعلیٰ حضرت کا صاف صاف ترجمہ یہ ہے تاکہ لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ آپ کے سبب سے معاف ہو جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ کو اختیار ہے، وہ اپنے نبی کو معصوم بنانے کے لیے اپنے نبی کے اگلے پچھلے گناہ کو معاف کر رہا ہے، اور اس کے اوپر میرے بھائی صحیح البخاری کی حدیث ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی راتوں کو خوب قیام کرتے تھے، لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے، اتنی لمبی نمازیں پڑھتے تھے کہ اللہ کے نبی کے پیروں میں ایک دم مطلب بھائی وہ آ جاتی تھی، سوجن آ جاتی تھی، ورم آ جاتا تھا۔ تو صحابہ کہتے تھے، امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، اے اللہ کے نبی آپ کے تو اللہ تعالیٰ نے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں، آپ کیوں اتنی لمبی لمبی نمازیں پڑھتے ہیں؟ تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اے عائشہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو امی عائشہ خود کہہ رہی ہیں کہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں۔ اب ٹھوکیے فتویٰ امی عائشہ پہ۔ یہ حدیث جو آپ کہہ رہے ہو اس کو آپ صحیح البخاری کی حدیث ہے، اور یہ دیگر کتبوں میں بھی آتی ہے، اور آپ کے عالم لوگ خود عید میلاد النبی کے اوپر اس حدیث کو بیان کرتے ہیں اللہ کے نبی کے فضائل میں۔ وہ آپ کو یاد ہے، آپ عربی عبارت کو پوسٹ کر سکتے ہو اس کا؟ عربی عبارت اردو نہیں آتی آپ کو؟ اردو تو آتی ہے، زیادہ تر ہندی ہی آتی ہے۔ بہرحال آپ عربی کر دیں، عربی چلیے عربی آپ کو بھیج دیں گے، لیکن جو آپ لوگ یہ کھیل کھیلتے ہو نا کہ عربی بھیجو، متن بھیجو، سند بھیجو، تو یہ اس کے اوپر میرے بھائی موڈ آف ہونے لگتا ہے۔ عربی آپ کو آتی ہوگی نہیں، یہ میرا دعویٰ پورا پکا ہے۔ عربی الف کو الف کیوں کہتے ہیں، با کو با کیوں کہتے ہیں، یہ بھی آپ کو نہیں معلوم ہوگا، لیکن پوری حدیث آپ کو عربی میں چاہیے۔ ارے عربی جو آیت ہے، ٹھیک ہے، انا فتحنا، اس کا پورا ترجمہ آپ کے اعلیٰ حضرت نے کون سی لغت سے کر دیا ہے؟ آپ کے سبب سے لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے، یہ کون سے عربی کے پورشن کا ٹرانسلیشن کیا ہے؟ آپ ہمیں بتا دیجئے۔ اور نبی معصوم ہے، چلیے آپ ہم کو دلیل دیجئے۔ ہم نے تو اپنی دلیل دے دی، سورہ فتح کی آیت نمبر 2 ہے، ٹھیک ہے، جس سے الحمدللہ تمام امت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی معصوم ہے، اللہ کے نبی سے کوئی گناہ غلطی نہیں ہو سکتی، اللہ کے نبی کی تمام غلطیوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے سورہ فتح کی آیت نمبر 2 سے۔ اب آپ ہمیں ثابت کر دو، آپ نے جو عقیدہ بنا لیا ہے کہ نبی معصوم ہے، وہ کون سی آیت سے بنایا؟ ارے سنو، اس کی تفسیر جو آپ کہہ رہے ہو، اللہ نے اس آیت سے جو ہے نبی کے اگلے پچھلے تمام خطاؤں کو بخش دیا، تو اس کی تفسیر میں یہی سب لکھا ہوا ہے کیا جو آپ کہہ رہے ہو؟ اس آیت کی تفسیر یہی ہے؟ تو تفسیر میں تو حدیث ہے نا میرے بھائی۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہی ہیں، اللہ کے نبی آپ کیوں راتوں کو اتنی لمبی لمبی نمازیں پڑھتے ہیں، آپ کے پیروں میں ورم آ گیا ہے؟ اللہ کے نبی سے وہ صاف صاف کہتی ہے کہ اللہ نے تو آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں۔ یہ اسی آیت کی تفسیر ہے؟
उसी आयत की मेरे भाई तफसीर में हदीस को लेंगे ना कि अपनी अकल से भाई हम उसको बना लेंगे। आप हमें एक ऐसी हदीस पेश कर दो कि अम्मी आयशा ने कहा हो कि अल्लाह के नबी आपके तो सबब से अल्लाह ताला ने हम सबके अगले अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए हैं। आप कोई ऐसी हदीस पेश कर दो हमें। मतलब आला हजरत का तर्जुमा गलत है। आला हजरत से तर्जुमे में भाई तहरीफ हो गई है, ठीक है। आला हजरत का जो तर्जुमा सही है हम उसको सही मानते हैं। जैसे मेरे भाई आला हजरत ने जो तर्जुमा किया है बिस्मिल्लाह का कि अल्लाह के नाम से शुरू, तो इस तर्जुमे को मैं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा मानता हूँ क्योंकि उन्होंने अल्लाह के नाम से स्टार्ट किया, ठीक। लेकिन अब अगर कोई कह रहा है कि शुरू अल्लाह के नाम से, तो ये भी सही है। लेकिन अब इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह के नाम से शुरू और शुरू अल्लाह के नाम से मतलब इन दोनों में कोई फर्क आ गया। वो लफ्जी माना है, आप किसी लफ्ज को ले रहे हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। जो अरे यार तो मुआ बंद करियो, पहले हमार सुनियो, हम जुल गई थे। तो आप इतनी देर से कुछ बता ही नहीं रहे ना मेरे भाई। आपने तो खाली इल्जाम लगा दिया कि नबी पे तोहमत बांधी। अल्लाह ताला कुरान की आयत नाजिल कर रहा है, अल्लाह के ऊपर तोहमत आपने बांधी। तफसीर पढ़ते हो और कुरान का तर्जुमा, कौन कुरान का तर्जुमा पढ़ते हो, किसका? आप कौन सा, आप आला हज़रत के तर्जुमे पे क्यों नहीं बात कर रहे? आप सारे, आपके नजदीक सारे तर्जुमे गलत हैं। चलिए ठीक है, आला हज़रत पे बात कीजिए। आप कौन सी जो है तफसीर की कुरान की कौन सी? एहसनुल बयान पढ़ते हैं जो सऊदी अरब में मक्का मदीना में हाजियों को दी जाती है तोहफे में, हदिये में, वो मैं पढ़ता हूँ। अगर आला हज़रत के इतने ही मोतबर अगर उनका तर्जुमा सही होता तो आज मक्का मदीना में आज आला हज़रत का भाई वो सब लोग बांट रहे होते तर्जुमा। आला हज़रत के तर्जुमे को इंडिया पाकिस्तान के बरेलवी के अलावा कोई पूछता नहीं है, कोई थूके ना इसे तर्जुमे पे। उल्टा सीधा गलत सलत तर्जुमा उसमें अपने माने, अपनी अकल के माने डाल दिए। तफसीर सही नहीं, सिर्फ तर्जुमा है खाली। तर्जुमा ही गलत है ना मेरे भाई। सूर्यपति की आयत नंबर 2 का कंजुल ईमान पढ़ के आप देख लीजिए। क्या है तुम्हारा, क्या है तफसीर? तर्जुमा खाली है कि खाली तफसीरें है तुम्हारा? आप खाली सवालों की दुकान खोल के बैठ गए हैं। आप बताएंगे नहीं कि नबी को मासूम आप कहाँ से मानते हैं? अरे आप अपनी किताब तो बताओ, मैं उसको लेके आऊंगा पढ़ूंगा। तो बता तो दिया, एहसनुल बयान मौलाना मोहम्मद जूनागढ़ी रहीमुल्लाह का तर्जुमा है और यूसुफ अली की तफसीर है, ठीक है। ये उर्दू में भी है, हिंदी में भी है। आपको जो जबान पे महारत हासिल हो आप जाके खरीद के पढ़ लीजिए। और सूर्य फतेह की आयत नंबर 2 आप पढ़ लीजिएगा। अल्लाह ताला अपने नबी से कह रहा है, ए नबी हमने आपके अगले पिछले जम माफ कर दिए। तो जब अल्लाह माफ कर रहा है तो आप कौन होते उंगली करने वाले? जम का माना होता है गलती, कोताही। अल्लाह ताला ने माफ कर दिया अपने नबी के, अल्लाह को इख्तियार है। आपको क्या दिक्कत हो रही है इसमें? पैदाइशी खताओं से पाक नहीं है। पैदाइशी खता से, अरे फिर वही चीज मेरे भाई, अल्लाह के नबी इंसान थे, अल्लाह के नबी से भूल चूक हुई कि नहीं हुई? आप ये बताइए, अल्लाह के नबी से खता हुई कि नहीं हुई? वो हुई। ये बताओ, गुनाह और खता में फर्क भी होता है कुछ? मेरे भाई गुनाह किसको आप कहेंगे? आपका अकीदा क्या है, नबियों से गुनाह नहीं होते? आदम अलैहिस्सलाम जो सबसे पहले नबी थे, आदम अलैहिस्सलाम से गुनाह नहीं हुआ? आदम अलैहिस्सलाम से भी गुनाह हुआ, अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाल दिया। लेकिन फिर अल्लाह ताला ने आदम को तौबा के कलिमात सिखाए, रब्बना ज़लमना अनफुसना। तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल की। अरे तो कौन सा गुनाह हुआ था आदम अलैहिस्सलाम से? अरे आप वो छोड़िए, आप ये बताइए तर्जुमे में क्या गलती लगी आपको मेरे भाई? आप पहले अब मैं सिर्फ खता पे और गुनाह पे ही मैं बहस कर रहा हूँ, बाकी तर्जुमा आला हजरत। तो हम ये कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी से आज की तारीख में ये अकीदा रखना कि नबी से गुनाह होना, खता होना, ये एक जाहिलाना बद अकीदा है। आज की तारीख में अहले सुन्नत वल जमात, अहले हदीस का अकीदा ये है कि अल्लाह के नबी गुनाहों से पाक हैं, वो मासूम है। आप गुनाह को और खता को, भूल चूक को सब एक ही समझ रहे हो। जम का जो माना अरबी में है वो गुनाह में भी आता है, कोताही में भी आता है, खता में भी आता है। ऐसे आता है, गुनाह किसको कहा जाता है और खता किसको कहा जाता है, भूल चूक किसको कहा जाता है, इसकी डेफिनेशन मालूम है? आपको मालूम है? आदम अलैहिस्सलाम जम क्या होता है? आदम अलैहिस्सलाम का गुनाह कौन सा गुनाह हुआ था? आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानो लीजिए, आपको स्टोरी नहीं मालूम। अब हम आपको फिर से पूरा इस्लाम का बेसिक बताएं। आप बताओ ना, थोड़ा सा बताओ। आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानो ताला
نے جب کہا تھا کہ اس پیڑ کے پاس مت جانا، لیکن شیطان نے بھڑکا دیا، تو آدم علیہ السلام سے بھائی وہ گناہ ہوا گیا کہ نہیں ہوا؟ اب اللہ کی نافرمانی ہوئی، اب چاہے وہ غلطی سے ہو جائے چاہے جان بوجھ کر ہو تو جائے، ہوا تو گناہ نہ میرے بھائی، وہ اللہ کی نافرمانی کسی بھی طرح سے ہوا تو گناہ نہ۔ اس کو سنو، اللہ کی نافرمانی، اللہ کی نافرمانی آپ جان بوجھ کے کریں چاہے انجانے میں کریں، ہوگا تو گناہ نہ وہ؟ ہاں وہ گناہ ہوگا، ٹھیک۔ تو بات ٹھیک ہے، آپ نے اقرار کر لیا کہ نبیوں سے بھی گناہ ہو سکتے ہیں، لیکن وہ معصوم ہے الحمدللہ آج کی تاریخ میں۔ اللہ کے فرمان پہلے نازل ہوا اور اللہ نے پہلے بتا دیا۔ اچھا یہ بتا دیجئے، اللہ کے نبی معصوم ہے، اس کی دلیل آپ کے پاس ہے؟ آدم علیہ السلام کو کہ آدم اس کے قریب مت جانا، اللہ کا فرمان تھا۔ آدم علیہ السلام شیطان بہکایا کسی بھی طریقے سے، ہوا نفس اپنا ہوا، اب وہ خطا ہو گئی۔ اچھا یہ بتائیے میرے بھائی، قرآن حدیث میں کیا کیل کال کرنے میں آپ کو مزہ آتا ہے؟ اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ کے کون سے فرمان کو انکار کیا؟ ارے زبردستی آپ نبی کو معصوم ثابت کرنے کے لیے قرآن کی آیت بدل دو گے؟ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کے کون سے فرمان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نہیں ہوا؟ اور اللہ کے فرمان، ارے ضروری ہے کہ اللہ کے نبی جب گناہ کریں تبھی اللہ معاف کریں؟ اللہ تعالیٰ جب کہہ رہا ہے کہ ہم نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے تو وہ معصوم ہو گئے نا۔ اب ضروری ہے کہ گناہ اللہ تعالیٰ امت کے سامنے کھولے۔ آدم علیہ السلام کا ایگزامپل ہے میرے بھائی، عجیب آدمی ہو آپ۔ وہ نافرمانی موجود ہے ان کی، کہ ہاں ان سے وہ چاہے شیطان نے بہکایا چاہے نفس ہی خود ہوا، جیسا بھی ہوا ان سے وہ چیز ہوا جس کا اللہ نے منع کیا۔ بھائی اصل میں آپ کے پاس عقل بہت زیادہ ہے، علم بہت کم ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی؟ گھنٹی بھائی آرام سے ٹھنڈا پانی پی لیجئے، منہ پہ پانی کی چھینٹیں مار لیجئے، پسینہ پوچھ لیجئے، پریشان نہ ہوئیے۔ آپ بات سمجھیے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ بھائی میں اس وقت اے سی میں بیٹھا ہوں، اے سی میں بھی پسینے آ رہے ہیں آپ کے، ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے جو آپ مطلب یہ بڑبڑا رہے ہیں، جو منہ میں آ رہا ہے آپ بولتے جا رہے ہیں۔ ارے یار آپ خود نبی کو گناہ گار ثابت کرنا چاہ رہے ہیں، آپ خود نبی کے گستاخ ہیں، آپ خود میرے بھائی گستاخ بھائی وہ نبی ہیں۔ آپ نے گستاخی اور گناہ کا، جب اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے کہہ رہا ہے اے نبی بے شک ہم نے آپ کو کھلی ہوئی فتح دی اور ہم نے آپ کے اگلے پچھلے کوتاہیوں کو ضم کو معاف کر دیا، تو آپ کو دقت کیا ہے؟ ضم کا معنی میں نے آپ کو بتا دیا نا، ڈکشنری آپ کھول کے دیکھ لیجئے گا، ایک معنی ہوتا ہے گناہ، ایک معنی ہوتا ہے خطا، ایک معنی ہوتا ہے کوتاہی، یہ تین معنی ہوتے ہیں۔ تو آپ اس میں گناہ ہی کیوں لے رہے ہیں؟ اس کا مطلب آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی نے کوئی نہ کوئی چوری چھپے گناہ کیا ہوگا جو اللہ نے معاف کیا ہے معاذ اللہ؟ یہ تو آپ کہہ رہے ہو نا، یہ تو آپ بار بار سوال کر رہے ہو نا۔ اعلیٰ حضرت نے نبی کو گناہ گاری سے بچانے کے لیے قرآن کا مطلب پورا معنی ہی چینج کر دیا کہ اے نبی آپ کے سبب سے لوگوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے۔ بھائی وہ لوگ کون سے جن کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے آپ بتائیے نا۔ حدیث کوئی ایسی ہے، کوئی ایسی چیز تو حدیث بتا تو دی، امی عائشہ کہہ رہی ہیں کہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو خطاؤں کو معاف کر دیا ہے، تو آپ رات کو عبادتیں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے پیر میں سوجن آ گئی ہے تو اللہ کے نبی کہتے ہیں اے عائشہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اب اس سے بڑی حدیث کیا چاہیے؟ اور سن لیجیے میرے بھائی، بخاری مسلم کی حدیث ہے، جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تو اللہ کے نبی اتنے خوش تھے کہ اپنے اونٹ کے اوپر بیٹھ کے اس آیت کو خوب گنگناتے تھے، انا فتحنا، یہ اس آیت کو مطلب بھائی وہ اللہ کے نبی گنگناتے تھے کہ اللہ کی طرف سے ایک ہی اللہ کے نبی کو تحفہ تھا، بشارت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے ذنب کو معاف کر دیا اگلے پچھلے، اللہ کے نبی معصوم ہو گئے، اللہ کے نبی خوش ہو رہے۔ تو ثابت آپ تو کیجئے کہ سب کچھ ہم ہی سے بھیک میں آپ مانگ لیں گے، یہ بتائیے۔ ارے یار تمہارے پاس کچھ ہے ہی نہیں دینے کو، میرے بھائی جتنا ہم نے آپ کو دے دیا ہے نا اتنا آپ کو آپ کے عالموں نے بھی نہیں دیا ہوگا، جتنی علمی بات آپ کو بتا دی ہے زندگی میں کوئی آپ کو بتائے گا نہیں، آپ کے عالم لوگ خالی گھماتے ہیں آپ کو۔ نہیں گھمانے کا مطلب نہیں، آپ صرف اتنا بتاؤ ذنب کا، آپ اپنے ترجمے پہ بات ہی نہیں کر رہے ہیں، اعلیٰ حضرت کے ترجمے پہ آپ بات ہی نہیں کر رہے ہیں، نہ آپ نے اعلیٰ حضرت کے ترجمے پہ ایک بھی حدیث پیش کی، نہ وہ کون لوگ ہیں جن کے گناہ معاف ہوں گے، نہ آپ نے یہ بتایا، نہ ہی اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے تو لوگ عمل کیوں کر رہے ہیں یہ بتایا، آپ نے کچھ بتایا ہی نہیں۔ آپ نے گنہگار اگر کہا ہے کہ نبی کے گناہ بخشے گئے تو وہ کون سے گناہ ثابت ہوئے؟ آپ نے اگزامپل طور پر، وہ گناہ اللہ تعالیٰ جانتا ہوگا نا، میں کیا جانوں، علم غیب مجھے تھوڑی نہ ہے۔ اللہ کے نبی سے کیا گناہ ہوا، کیا خطا ہوئی، کیا کوتاہی ہوئی، یہ اس کا رب جانتا تھا اور رب نے معاف کر دیا۔
रब का उसमें जाने आपको तो क्या उसका दिक्कत है? तर्जुमा आपने क्यों लिख दिया? हमने थोड़ी ना किया मेरे भाई, कुरान की आयत है, अब क्या कुरान की आयत को मिटा दे, कुरान से हटा दे? क्या आप चाह रहे हैं? सूरह फतेह की आयत नंबर 2 को कुरान से मिटा के फेंक दे? जम का माज़अल्लाह। माना आपने क्या ले लिया? खता, भूल चूक ले सकते हैं। भूल चूक और अरे होता है, फिर वही चीज मेरे भाई, होता है। जम के 3 माने हैं, जो तर्जुमा कर रहा है वो तर्जुमान की अपनी चॉइस है, वो कौन से माने को लेता है, इसमें आपको क्या दिक्कत है? माने तो तीनों है। और मैं ये कह रहा हूँ कि अल्लाह ताला अगर अपने नबी के गुनाह माफ कर दे तो इसमें आपको दिक्कत क्या है? आप रोक लोगे? बता दो। मैं अल्लाह ताला फिरौन को अगर उठा के भाई को होता है, जन्नत में डाल दे तो क्या आप रोक लोगे अल्लाह को? तुम ये यार बताओ। इधर-उधर की बात बहुत करते नहीं, हो। अल्लाह ताला फिरौन को उठा के अगर जन्नत में डाल देगा, क्या आप अल्लाह को रोक लोगे? अरे अल्लाह तुमको जहन्नम में डालेगा तो मैं नहीं रोक सकता, तुमको तो जन्नत में फिर डालेगा तो मैं नहीं रोक सकता। तो वही तो बता रहे हैं भाई, आप जब मेरे लेकिन भाई जो आखिरत जाहिर है में, जितनी आयतें हैं उसका उतना तर्जुमा तो कम से कम आना चाहिए। तो तर्जुमा आप कीजिए ना, सूरह फतेह की आयत नंबर 2 का तर्जुमा आप पढ़िए ना। क्या है भाई लका का माना क्या है, चलिए बताइए। ज़म्ब का मतलब अगर गुनाह लेते हो तो ज़म्ब का मतलब हम कह रहे हैं जम का माना गुनाह ही ले लिया, तो कौन सी आफत आ गई ये बताइए। हम कह रहे हैं जम का माना गुनाह ही ले लिया, चलिए अल्लाह ताला ने अपने नबी के अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ कर दिया, खताओं को माफ कर दिया, तो आपको दिक्कत क्या है? ये तो अच्छी चीज है ना, ये तो अल्लाह के नबी की एक बशारत है कि अल्लाह के नबी मासूम है। भाई जिस चीज का दावा होता है ना उस चीज की दलील मौजूद होनी चाहिए। तो दलील ही तो है सूरह फतेह की आयत नंबर 2। आपका दावा ये है कि अल्लाह के नबी ने अल्लाह, गुनाह कौन सा हुआ जो आप गुनाह का जुमला गुनाह कौन सा हुआ मेरे भाई, ये अल्लाह से जाके पूछिएगा मरने के बाद ना, मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? मैंने कुरान थोड़ी ना नाजिल किया है। मालूम है तुमने क्यों कर दिया उसका तर्जुमा? अल्लाह ने कुरान नाजिल किया है ना, जाके अल्लाह से आखिरत में मरने के बाद पूछ लीजिएगा कि अल्लाह ताला आपने ऐसी आयत क्यों नाजिल की। साहबा ने कभी ऑब्जेक्शन नहीं किया सूरह फतेह की आयत नंबर 2 पे। आप अंग्रेजों के बाद की पैदावार, आप मेरे भाई कुरान की आयत के ऊपर उंगली उठा रहे हो, शर्म नहीं आती आपको? तर्जुमा खुद गलत करोगे, तहरीर खुद करोगे, तर्जुमा करने की तमीज आपके आलिमों को नहीं है, और इल्जाम लगाते हो कुरान के ऊपर। कुछ भी वो पढ़ेगा, कोई भी मजहब का पढ़ेगा, अगर आप ये तर्जुमा पढ़ेगा तो वो ढूंढेगा दलील। वो ये सोचेगा कोई भी गैर मुस्लिम अगर मेरे भाई ये तर्जुमा पढ़ेगा तो वो जान जाएगा कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वो मासूम है। अल्लाह ताला ने उनके तमाम अगले पिछले खताओं को, गुनाहों को, ज़म को माफ कर दिया। बेदलील सिर्फ गैब बेदलील आपका तर्जुमा है, आपने अभी तक एक भी दलील नहीं दी है। मैंने 4-5 दलीलें आपको दे दी हैं, दसियों दलीलें दे सकता हूँ इस तर्जुमे को सही साबित करने के लिए, दसियों। लेकिन अभी जो 5 मैंने दलील आपको दी है इतनी काफी है आपके लिए। आपने एक भी दलील नहीं दी अपने तर्जुमे के ऊपर। आपका तावील कादरी और आपका आला हजरत और आपके ये कंजुल ईमान वाले, ये तीनों लोग मेरे भाई इस तर्जुमे को साबित कर देना कयामत से पहले तो मैं 100 लोगों को साथ में लेके बरेलवी बनने के लिए तैयार हूँ। अरे बरेलवी या देवबंदी सूरह फतेह की आयत नंबर 2 का तर्जुमे पे आप गौर कीजिए। ऐ नबी, हमने आपके सबब से लोगों के अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए। ये के सबब से कौन से अरबी के पोर्शन का उन्होंने तर्जुमा किया? बाकी आपकी उंगली तुम्हारी तरफ उठ रही है, सारी उंगली भाई सारी उंगलियां आपके अंदर हो चुकी हैं। आपके आला हजरत ने इतना गलत तर्जुमा कर दिया है कि सारी उंगलियां आपके अंदर हो गई हैं। हाथों की तो छोड़ो, पैरों की भी उंगली आपके मुंह में हो गई है। दांतों तले उंगलियां आप दबा रहे हो लेकिन तर्जुमा नहीं साबित कर पा रहे हो। कितने शर्म की बात है। दलील जो उसके बाद चलिए अल्हम्दुलिल्लाह साबित हो गया कि आला हजरत से अनजाने में या जानबूझ के तर्जुमे में तहरीफ हो गई। अगर आला हजरत से जानबूझ के उन्होंने तर्जुमे में तहरीफ की है तो अल्लाह ताला उनको सजा देगा। अगर उनसे अनजाने में तर्जुमे में तहरीफ हो गई है तो अल्लाह ताला उनको माफ करे। ठीक है, नबी को गुनहगार साबित कर दिया। नबी गुनहगार नहीं है, नबी मासूम है। उसकी दलील है सूरह फतेह की आयत नंबर 2।